इंटरव्यू वाकई टीआरपी के लिए सोशल मीडिया जो करता है ना, इलेक्ट्रॉनिक मीडिया उसके पास से भी नहीं गुजरा हुआ। नबीहा, यहाँ पर मैं एक बात आपको क्लैरिफाई कर दूं, जैसे कि आप मेरी कलीग भी रह चुकी हैं, तो आपको पता होगा कि मैं सिर्फ एक यूट्यूबर नहीं हूँ, मैं एक एक्ट्रेस, मॉडल और एक होस्ट भी हूँ। जहां तक आपने मुझे मेरी जिम्मेदारी का एहसास दिलाया, तो देखिए मैं आपको यहाँ पर ये कहना चाहती हूँ कि जो उसके वालिदैन है उनके साथ पहले दिन से मेरी हमदर्दी है। मैंने कभी आज तक ये नहीं कहा कि दुआ जहरा ने जो किया वो ठीक किया, या जो जहीर की फैमिली ने किया वो ठीक किया। लेकिन इसके साथ मैं एक चीज क्लैरिफाई करना चाहती हूँ कि मेरा पहले दिन से एक नैरेटिव था कि जो अगवाकार गैंग के तौर पर उनको साबित करने की कोशिश की गई वो गलत था। ये कोई नैरेटिव नहीं है सुनहरा, ये कोई दिस इज नो नैरेटिव। आप गैंग की बात करी, आप नशे की बात करी, ये तो पॉइंट ही नहीं है, ये तो मुद्दा ही नहीं है। आपको इस बात पे तजाद था कि गैंग मुलविस होगा। भाई कहाँ से आ गया गैंग? जो एक रीत बन रही है, जो एक रवैया बन रहा है, जो एक तर्ज बन रही है, वो आपका तजाद नहीं था। आप लोग रिस्पॉन्सिबल है, आप लोगों की फॉलोइंग है, बहुत सारे लोग देखते हैं, आप लोगों के नैरेटिव को भी जानने की, समझने की कोशिश करते हैं। मैं बिल्कुल आपसे जवाब आप जानना चाहूंगी। जी, मैं आपको यही बताने की कोशिश कर रही हूँ कि जब हम लोग दुआ जहरा का इंटरव्यू कंडक्ट करने के लिए गए, तो वहां मैं सिर्फ अकेली नहीं थी, और भी कुछ चैनल्स आए हुए थे। जब हम लोगों ने उसका इंटरव्यू करने के लिए उससे बातचीत शुरू की, तो उसने अपने वालिदैन के बारे में जो रवैया रखा वो बहुत ही सख्त रवैया था। वो कह रही थी कि मैं उनका नाम भी नहीं लेना चाहती, लेकिन उसके बावजूद हम लोगों ने सबने मिलकर उसको समझाया कि देखो गलतियां इंसान से हो जाती हैं, माना कि आपने अपनी मर्जी की, आपकी वालदा जो हैं, आपके वालिद जो हैं वो आपके लिए इतने टेंस हैं। और तभी जाकर उसने मेरे इंटरव्यू में, ये ऑन रिकॉर्ड है कि मेरे इंटरव्यू में उसने ये बात की कि ठीक है, अगर मुझसे गलती हुई है तो मेरे वालिदैन जो है वो फिर मुझे माफ कर दें, लेकिन मेरे शौहर के साथ वो मुझे कबूल करें। और वो गुस्से में क्यों थी? गुस्से में वो इसलिए थी क्योंकि सोशल मीडिया पर, लेकिन ज़ुनैरा आप ये कह रही हैं कि ये बिफोर इंटरव्यू या आफ्टर इंटरव्यू आपने बात बोली, आप नहीं समझती कि ये तो पब्लिक मैसेज जाना चाहिए? नहीं, ड्यूरिंग इंटरव्यू। अच्छा हाँ, बात पूरी सुनिए, मैंने आपसे ये नहीं कहा कि बिफोर या आफ्टर, मैंने कहा ड्यूरिंग इंटरव्यू। इट्स ऑन। लेकिन सॉरी टू से ना, ये बात लोग बहुत ऑफेंड हुए हैं इस इंटरव्यू से, आपको पता है ना, बहुत ऑफेंड हुए हैं आपके या बाकी जो आपके कॉलीग्स जिन्होंने इंटरव्यू कंडक्ट किया। लेट मी फिनिश। उनकी जस्ट एक शख्स आता है, वो कहता है कि ये तो मोहब्बत की दास्तान है, वाह भाई वाह, मोहब्बत की शादी हो गई, अरे ये तो मिसाल बनेगी, किताबों में छपेगा। क्या बात हो रही है भाई? कौन सी किताबों में छपेगा? कौन सी मिसाल बनेगी कि हमारी बेटियां घर की भाग जाएं और हम मिसालें देंगे? इसका जवाब ले लें प्लीज, अगर आप मुझे मौका दें। जी, आप मुझे इसका जवाब दें। जी, ये आप जो कह रही हैं कि मोहब्बत की दास्तान है, और ये मैंने सवाल नहीं किया, ये किसी दूसरे चैनल के ऊपर ऑन एयर हुआ है, लेकिन इसका जवाब मैं आपको दे देती हूँ। दुआ जहरा ने हमें बताया कि उनके ऊपर एक फिल्म बन रही है। अच्छा, तो इंशाल्लाह जब वो आपके चैनल पर आएंगे और इंटरव्यू देंगे, तो आप उनसे बाकी की डिटेल्स ले लीजिएगा कि कौन सी फिल्म बन रही है उनके ऊपर। जैसे कि आप लोगों ने देखा कि पाकिस्तान में जब कोई वाकयात होते हैं, मामूली या गैर मामूली, तो उसके ऊपर लोग सब्जेक्ट के ऊपर फिल्म्स बनाते हैं। तो ये उसने जिक्र किया था कि हमारी इस लव स्टोरी के ऊपर एक फिल्म बन रही है, जो कि आने वाले दिनों में आप लोग देखेंगे। अच्छा, जेस्चर ये गया है कि आपके हवाले से भी, चलें आपकी बात कर लेती हूँ, मैं बाकी यूट्यूबर्स की बात नहीं करती हूँ, कि बड़ी खुशी होस्ट फील कर रही थी इंटरव्यू करते हुए कि जैसे बड़ा कोई मार्का हो गया है। तो आप इस पर क्या कमेंट करेंगी, क्या कहना चाहेंगी उन लोगों को? खुशी वाकई आप महसूस कर रही थी या दुख हो रहा था आपको एक्चुअली कि बच्चों ने क्या किया है? अभी तो पढ़ने की उम्र है, जरा कुछ बनने की उम्र है, शादी कर ली है, प्रैक्टिकल लाइफ कुछ और है, आप भी माशाल्लाह न्यूली मैरिड है, आप समझती होंगी जिम्मेदारियों को। हाँ, मैं आपको इसका जवाब दे दूं कि मेरा स्माइलिंग फेस इस वजह से था, या अगर दुआ जहरा मुस्कुराते हुए इंटरव्यू दे रही थी, तो ये बहुत अच्छी बात इसलिए थी क्योंकि जो कहा जा रहा था ना कि उसको हब्से बेजा में रख के जबरदस्ती स्टेटमेंट्स दिलाए जा रहे हैं, तो जब वो खुद लाइव आकर खुशी खुशी बता रही थी, और जब वो ये कह रही थी कि मैंने अपनी मर्जी से ये सब कुछ किया है और मैं अपनी जिंदगी में खुश हूँ, तो मैं उसको ये नहीं कह सकती थी कि आप मुंह बनाकर यहाँ पे बैठ के रोना शुरू कर दो। देखिए, मेरा काम था उससे सवाल करना, बिल्कुल वैसे ही आपका काम नहीं था कि आप उससे सख्त सवालात करती ज़ुनैरा। ऑनेस्टली आप मुझे बताएं, आप इंटरव्यू करती है, अगर आप उसे देखिए सख्त सवाल भी करती ना, अगर आप उस बच्ची को या लड़के को रियलाइज करवाती, स्टार्ट ही आप यहाँ से करती हैं कि भाई आप लोगों ने किया गलत है, बताइए। उसके बाद आप समझिए कि आपके बाद इंप्रेशन और तरह से जाता, इंटरव्यू तब भी हिट होता, रेटिंग तो तब भी आती, लेकिन एक बड़ा हैप्पी माहौल में, एनवायरनमेंट में जो इंटरव्यू किया गया, आई डोंट थिंक सो दैट वाज राइट। इतने आप मुझे बताएं, मेरा आपसे सवाल है ज़ुनैरा, जी आप करेंगी अपनी फैमिली में, लेकिन जवाब देने का मौका मैंने आपको मैं सुन रही हूँ ना ज़ुनैरा, मैं आपसे बिल्कुल सुन रही हूँ, मैं सवाल भी रख रही हूँ। आप मुझे बताइए, मेरा आपसे ये सवाल है, जी, मेरा आपसे ये सवाल है कि क्या आपने मेरा इंटरव्यू देखा है? मैंने आपका भी इंटरव्यू देखा है, मैंने आपके कॉलीग्स का भी इंटरव्यू देखा है।
جی جی، تو آپ نے کہا کہ آپ کو کچھ سخت سوالات کرنے چاہیے تھے، تو یہاں میں آپ کو بتا دوں کہ پچھلے جس 2 طرح مہینے کے سے کرنے چاہیے تھے ویسے نہیں کیے گئے زنیرہ. آپ کا بیسک تضاد یہ ہے، آپ گینگ کی بات کر رہی ہیں، آپ بھینسوں کے ٹکے کی بات کر رہی ہیں. آپ کو تو لڑکی کو بتانا چاہیے تھا نا کہ بھائی تم کیسے اپنے ماں باپ کے جذبات کو مجروح کر کے یہاں پر آ گئی ہو. کیا یہ ٹھیک تھا؟ اس کے بعد آپ بات کرتی کہ تمہارا فیوریٹ ڈرنک کون سا ہے، یہ بات تو بعد میں کی جاتی کہ کون سا شربت پسند کرتی ہو. نبیہہ دیکھیں، اگر آپ اصل میں چاہ رہی ہیں ٹی آر پی کے لیے ایسا کچھ مت کرنے. اگر آپ نے میرا انٹرویو واقعی ٹی آر پی کے لیے سوشل میڈیا جو کرتا ہے نا، الیکٹرانک میڈیا اس کے پاس سے بھی نہیں گزرا ہوا مس. جی جی بالکل آپ ٹھیک کہہ رہی ہیں. میں یہ کہہ رہی ہوں کہ میں نے سخت ترین سوالات اس سے پوچھے اور اس نے ان تمام سخت ترین سوالات کے جوابات دیے. زنیرہ کون سا سخت سوال کیا؟ ذرا مجھے ریکال کروا دیں، میں بھول گئی ہوں، تھوڑی سی یادداشت میری کمزور ہے، ہو سکتا ہے میں غلط ہوں، میں شاید بھول گئی ہوں. آپ مجھے ریکال کروا دیں. یہاں میں آپ سے پوچھنا چاہتی ہوں کہ آپ نے کہا کہ آپ نے میرا پورا انٹرویو دیکھا اور میں نے آپ سے کہا کہ میری یادداشت کمزور ہے، آپ مجھے ریکال کروا دیں، مجھے بتا دیں، میں بھول گئی ہوں. آپ کہہ رہی ہیں نا کہ آپ نے سخت سوال کیے. آپ کی یادداشت کمزور نہیں ہے، بیسیکلی آپ کی ٹیم نے آپ کو رپورٹ کر دیا ہوگا. اوکے مجھے تو آپ کے پورے انٹرویو میں میڈم زنیرہ صاحب صرف ایک ہی بات نظر آئی. آپ کہہ رہی کہ مجھے جو سب سے بڑا تضاد محسوس ہوا وہ تھا کہ گینگ کا الزام، نشہ دے کر. آپ کو والدین کی تکلیف پہ تضاد نہیں ہوا؟ آپ کو پریشانی ہے کہ ایک بچی بھاگ گئی ہے، اس کو بھینسوں کے ٹیکے لگ رہے ہیں، اس کو گینگ کوئی ملوث ہے، آپ کو تضاد کسی اور بات پہ نہیں ہوا؟ دکھ کسی اور بات کا نہیں آپ کو ہوا؟ آپ کمال کر رہی ہیں. آپ کس طرح کے سوال کر رہی ہیں؟ میں نے سارے سوال اس سے پوچھے. اگر آپ نے میرا انٹرویو دیکھا ہوتا تو آپ کو پتا ہوتا. آپ کی ٹیم نے آپ کو رپورٹ کر دیا ہے اور آپ یہاں پر میرے ساتھ بحث کر رہی ہیں. میں نے تو اس سے ایک سوال پوچھا. میں نے تو اس سے یہ بھی کہا کہ اپنے والدین آپ کا انٹرویو میں نے میرے ساتھ پورے پاکستان نے میڈم آپ کا انٹرویو دیکھ لیا ہے، اور جو رسپونڈ انہوں نے کیا ہے اور جو فیڈ بیک انہوں نے دیا ہے، آپ نے میرے خیال سے آنکھیں بند کی ہوئی ہیں. اور ہم نے ان انٹرویو کے جو فیڈ بیک یا جو رسپونڈ آیا ہے اس کو مد نظر رکھتے ہوئے میں آپ سے بات کرنے کی کوشش کر رہی تھی، لیکن مجھے لگتا ہے کہ آپ جواب نہیں دے پا رہی ہو زنیرہ. بہرحال مجھے لگتا ہے کہ ہمیں اپنا تھوڑا سا جو رویہ ہے، ہمارا جو کنڈکٹ ہے، ہماری جو ذمہ داری ہے، ہمیں اس کا احساس کرنے کی ضرورت ہے. آپ کچھ کہنا چاہ رہی ہیں؟ جی زنیرہ. جی میں آپ سے یہ جاننا چاہتی ہوں کہ آپ مجھے یہ بتائیں کہ لڑکا اور لڑکی نے دونوں نے پسند کی شادی کی. یہ واقعہ اور یہ معاملہ ہائی لائٹ ہو گیا روزانہ کی بنیاد پہ. یہ تو سوشل میڈیا پر آ گیا نا. روزانہ کی بنیاد پہ آپ مجھے بتائیں کہ پاکستان میں کتنے % لڑکے لڑکیاں ہیں جو ہیں وہ کورٹ میرجز کر رہے ہیں؟ کیا ہزاروں کی تعداد میں. ٹھیک ہے، تو کیا وہ صحیح کرتے ہیں؟ روزانہ کی تعداد میں. ہاں، اب آپ مجھے یہ بتائیں کہ گجرات میں اسپین سے آئی ہوئی 2 بہنوں کو قتل کر دیا گیا. سوشل میڈیا پہ اس کے خلاف آواز نہیں اٹھائی گئی، میں نے آواز اٹھائی. نور مقدم کا جو کیس ہوا اس پہ کسی اور نے آواز نہیں اٹھائی، اس پہ میں نے آواز اٹھائی. ساہیوال یہ تو بڑی اچھی بات ہے نا، ویل ڈن، آپ کو اپریسیشن. لیکن جہاں پر کوئی بات غلط ہوگی کیا وہ بات نہ کی جائے؟ اتنی اپریسیشن، اتنا پیار تو آپ کو مل رہا ہے نا. لیکن اگر کوئی ایک چیز غلط ہوگی ہے تو آپ صرف یہ کہہ سکتی ہیں نا کہ ہاں نہیں بہتر ہو سکتا تھا، تاکہ دیکھیں یہ ایک ریت یا رویہ قائم نہ. تھینک یو سو مچ زنیرہ، آپ نے ٹائم نکالا ہمارے پروگرام نیو پاکستان کے لیے.